बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, अभी हम डिस्कस करेंगे आपके साथ जो आज की अहम और बड़ी डेवलपमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से। एक तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब आज भुट्टो रेफरेंस केस की समाअत हो रही थी तो उसमें एक टर्निंग पॉइंट सामने आया जो देखने को मिला। वो ये था कि बैरिस्टर एतजाज़ अहसन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब आए और उन्होंने अदालती मावन जो है वो बनना चाहा, तो इस मौके पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने क्या कहा और इसके क्या मुहर्रकात हो सकते हैं। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो साबिक जज हैं जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, उनके केस में वो जल्दबाजी की जा रही है, हेस्ट किया जा रहा है, उसको जल्दी से सुना जा रहा है। और तीसरा, फैज़ाबाद धरना केस में भी एक अहम पेशरफ सामने आई है। पहले तो आपसे डिस्कस करें भुट्टो रेफरेंस केस। जब आज भुट्टो रेफरेंस केस चल रहा था तो जजेस के दरमियान भी वो एक हम आहंगी या मुताबकत जो थी वो नहीं पाई जा रही थी। जैसे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो बात कर रहे थे, दूसरे जजेस उससे एग्री होते हुए नजर नहीं आ रहे थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जब एक मौके पर उन्होंने अपनी जो ऑब्जर्वेशन दी, उन्होंने कहा जी कि जजेस पर जब रियासती तशद्दुद हो, उन पर दबाव हो, तो इस मौके पर जो है वो केस का दोबारा जायजा लिया जा सकता है। उन्होंने कहा जी सदर ने हमें रेफरेंस भिजवाया है तो हमने अपनी राय वापस सदर को भिजवानी है। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये भी उनका कहना था कि जो कि भुट्टो का जो केस जा रहा था उस वक्त मार्शल का दौर था, जबर का एक समा था, तो उन्होंने कहा कि उनके ज़हन में ये हो सकता है कि अगर इनको सज़ा ना दी गई तो ये कल हमारे खिलाफ आर्टिकल 6 का इस्तेमाल करें। लेकिन आपको बताएं कि इस मौका पर सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर जज हैं, जो नेक्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, उनकी ऑब्जर्वेशन इससे इंटायरली डिफरेंट है। जैसे कि जस्टिस मंसूर अली शाह उन्होंने कहा कि आप हमें वकील को कि आप हमें रिकॉर्ड से ये बात साबित करें, अदालत को ये बात बताएं कि उस वक्त जजेस मुतअस्सिर थे, उन पर दबाव था। उन्होंने कहा जी कि सिर्फ जो है मार्शल का होना काफ़ी नहीं है कि जी मार्शल है तो इसलिए उसमें फैसले जो है वो जजेस दुरुस्त नहीं दे सके। उन्होंने कहा इसका सारा जो है वो देखना पड़ेगा ना। अच्छा, एक उन्होंने ये भी बात कही कि उन्होंने कहा कि ज़रूरी नहीं है, मतलब इस केस को देखा जाए तो अगर तो ये केस हमने सुन लिया, खोल दिया, तो फिर तो हमें सारे केसेस को दोबारा से खोलना पड़ेगा। तो इसके साथ जस्टिस तारिक मसूद सीनियर जज है सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने भी कहा कि अगर हमें ये केस देखना है तो फिर हमें जो नीचे ट्रायल कोर्ट जो कि हाई कोर्ट थी और सुप्रीम कोर्ट जो फैसले हैं उनको तो कलअदम करार देना पड़ेगा। अगर उनको कलअदम करार नहीं देते तो किस तरह से इस केस को हम मेरिट पर देख सकते हैं। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा जी कि लगता है जो जजेस उस वक्त केस सुन रहे थे वो खुद भी मतलब इसमें मुत्तफिक नहीं थे। तो आपको बताएं, इसमें आज जब बैरिस्टर फिर एतजाज़ अहसन पेश हुए तो चीफ जस्टिस ने कहा जी कि हमने तो आपको पहले ही अदालती मामला बनाया था, तो आप पेश नहीं हुए, तो आपकी जानिब से बताया गया कि आप नहीं आ सकते। बहरहाल आए तो हम आपको अब सुन लेंगे। जरा क्या कहना है कि एतजाज़ अहसन पेश हुए हैं और चूंकि ये केस ऐसा है जिसमें जजेस के वो बायसनेस और उसमें उनके दबाव के हवाले से वो किस तरह से अपना मतलब अगर दबाव में हो तो फैसले देते हैं, ये सुना जा रहा है। तो हो सकता है कि वो जो मौजूदा सूरत हाल है इसको इससे रिलेट करें या रिलेट करते हुए दिखाई दें। बहरहाल ये एक बड़ा केस है, कल तक समाअत मुलतवी हुई है और इसमें बड़ी जो अहम पेशरफ्त है इस हवाले से वो सामने आएगी। दूसरा आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो सीनियर जज साबिक जज रिटायर्ड हो चुके हैं जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी, उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में
ریفرنس جو چل رہا ہے، جو شکایت ان کے خلاف چل رہی ہے کہ انہوں نے اپنے ایسٹس جو ہیں وہ زیادہ ایسٹس بنائے ہیں، اس میں ابھی 29 تاریخ جو ہے اس کو فکس کر دیا گیا ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل اس کو کیوں مطلب اتنی جلدی میں سننا چاہ رہی ہے؟ اس سے پہلے سپریم کورٹ جیسے کہ 4-1 سے وہ ایک بینچ فیصلہ دے چکا ہے کہ جو ریٹائرڈ ججز ہیں ان کے خلاف بھی اگر سپریم جوڈیشل کونسل میں کاروائی چل رہی ہو تو وہ اس کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ اس کی جو وجہ سامنے آئی وہ یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے ایک تو رکن جسٹس طارق مسعود، وہ ابھی ریٹائرڈ ہونے والے ہیں مارچ میں۔ دوسرا جسٹس سمیر بٹی، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، وہ بھی ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ اور جسٹس نعیم افغان جو کہ چیف جسٹس ہیں بلوچستان ہائی کورٹ کے، ان کی سپریم کورٹ میں تعیناتی اس کی منظوری ہو چکی ہے۔ تو ظاہری بات ہے یہ پھر نئی سی سپریم جوڈیشل کونسل تشکیل دی جائے گی اور اس کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہوگا۔ تو میرا خیال ہے یہ ابھی ہفتہ یا 10 دن میں اس بارے جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل کوئی اپنی رائے دینے والی ہے، اس میں کوئی اپنا وہ فیصلہ سنانے والی ہے جو کہ سامنے آ جائے گا۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، جیسا کہ وہ آپ کو بتائیں کہ وہ جب یہ الیکشن جو تھے نہیں ہو رہے تھے 2023 میں، تو اس وقت بھی انہوں نے جو سابق سینئر موسٹ جج تھے جسٹس جاز الحسن کے ساتھ مل کر ایک نوٹ لکھا تھا جس پر سابق چیف جسٹس عمر تاب بندیال نے سو موٹو ایکشن بھی لیا تھا اور الیکشن کرانے کا حکم دیا تھا۔ یہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اس وقت سے ہاٹ واٹر میں ہیں۔ تو تیسری جو آپ سے خبر شیئر کرے وہ یہ ہے کہ فیض آباد دھرنا کیس، جس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ فیصلہ دے چکے ہیں، اس کیس میں انہوں نے یہ حکم دیا تھا کہ جو ذمہ داران ہیں ان کا تعین کیا جائے۔ اس بار ایک کمیشن تشکیل دیا گیا جو کہ ذمہ داران ان کی تعیناتی ان کو کرے گا، تعین کرے گا۔ تو اس بار ایک کمیشن اپنا کام کر رہا ہے، جبکہ اس کمیشن کو پہلے 1 ماہ کی مہلت دی گئی تھی، اب پھر انہوں نے 3 ہفتوں کی مہلت کے لیے سپریم کورٹ سے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمیں 3 ہفتوں کی مہلت دے۔ کچھ اس کیس میں جو اہم کردار ہیں، جو اہم لوگ ہیں، ابھی ان کے سٹیٹمنٹ ریکارڈ نہیں ہوئے، تو ہمیں ان کے سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے ہیں، تو اس لیے ہمیں اس میں موقع دیا جائے۔ تو دیکھیں اس پہ سپریم کورٹ میں یہ کیس لگے گا تو اس میں کتنی ان کو ٹائم دیتے ہیں۔ تو یہ تھی آج اب تک کی جو اہم ڈیولپمنٹ، ناظرین جو ایکسکلوسیو ڈیولپمنٹ تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، پھر حاضر ہوں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔